बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी मेरे तमाम देखने वाले? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज भी हाज़िर हूँ बहुत ही अमेज़िंग टिप्स के साथ। और आज की जो मेरी टिप्स हैं ना वो ज़्यादातर खाने-पीने की जो चीज़ें हैं ना उनकी इम्प्योरिटी टेस्ट करने के बारे में हैं। ताकि मैं आपको बता सकूँ और हम जान सकें कि आया वो चीज़ ठीक हम यूज़ कर रहे हैं कि नहीं, और ख़राब चीज़ों के इस्तेमाल से हम बच सकें और अपनी सेहत की हिफ़ाज़त कर सकें। तो चलते हैं पहले तो अपनी फर्स्ट टिप की तरफ, और इसमें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैं वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने लगी थी, और अक्सर कपड़े धोते वक़्त ये इशू होता है काफ़ी लेडीज़ के साथ कि जब हम कपड़े धोते हैं तो हमारे कपड़े आपस में बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं। तो इस परेशानी से बचने के लिए इसका हल ये है कि जब भी आप कपड़े धोएँ पहले तो मशीन में जितना आपने पानी ऐड करना है तो वो पानी ऐड कर दें, और उसके अंदर बाद में सर्फ़ ऐड कर दें, और उसको कम से कम 2 से 3 मिनट खूब चलाएँ, यानी चलता रहने दें ताकि अच्छे से जितनी भी सर्फ़ है वो इसके अंदर हल हो जाए। उसके बाद एक-एक करके कपड़ा इसमें डालना है। यानी हम क्या करते हैं कि अक्सर जितने भी कपड़े डालें, ये तो ख़ैर सबको पता ही है कि सबसे पहले हम जो होता है वाइट कपड़ों को मशीन में धोते हैं। तो हम इकट्ठे उठा के इस तरह अगर मशीन में डाल देंगे तो वो बहुत ज़्यादा आपस में उलझ जाते हैं। जब इस तरह से वो स्पिन होती है मशीन तो कपड़े आपस में वो गिरे लग जाती हैं। तो अगर हम एक-एक करके कपड़ा इसमें डालते जाएँगे ना तो बहुत ज़्यादा ये ना आपस में उलझेंगे नहीं। तो बड़ी आसानी के साथ जब ये धुल जाएँगे ना तो हम उनको आसानी के साथ सॉरी निकाल सकते हैं मशीन के अंदर से। तो इस तरह से ये कपड़ों के आपस में उलझने वाली परेशानी से हम जो है वो बच सकते हैं। अगली टिप मेरी दूध के बारे में है, और दूध तो हर घर की एक मेन ज़रूरत है, यानी हर घर में दूध यूज़ होता है, बच्चे बड़े सभी इसका इस्तेमाल करते हैं। और अगर हम ख़राब दूध का इस्तेमाल करेंगे तो ज़ाहिर-सी बात है उसका असर हमारी सेहत पर बहुत ज़्यादा पड़ेगा। तो आजकल वैसे भी दूध के साथ मेन इश्यू ये होता है कि कहीं से भी ख़ालिस नहीं मिलता है, तो दूध की प्योरिटी को जाँचने का ये एक बेहतरीन तरीका है कि कोई भी इस तरह से आप मग ले लें और उसको दूध के अंदर डिप करें। तो अगर तो ये दूध सारा मग के ऊपर इस तरह से लग जाए, तो इसका तो मतलब यही है कि दूध आपका जो है ना ख़ालिस है। थोड़ी बहुत मिलावट अगर करते हैं, जैसे बर्फ़ वग़ैरह डाल के बाहर के इलाकों से दूध आता है, तो वो चल जाएगा। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा पानी डाला हुआ है, तो फिर ये दूध की जो क्रीम सी है ना, ये कप के साथ नहीं ठहरेगी, बल्कि वो सारा दूध कप से नीचे उतर जाएगा, साफ़ हो जाएगा। तो उसका मतलब ये है कि उसमें बहुत सारा पानी जो है वो मिलाया होता है। तो अगर कम मिकदार में मिलावट यानी पानी की हुई है, तो इस तरह से ख़ालिस तो ख़ैर कहीं से भी नहीं मिलता, लेकिन ये है कि कम मिकदार में आप कह सकते हैं कि अगर पानी उसमें कम मिकदार में है, तो इस तरह से दूध की एक तह जो है वो कप पर बन जाती है। तो इससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि दूध हमारा जो है वो पीने के काबिल है। मेरी अगली टिप में मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ये मैंने एक देखी थी, कहीं और टिप देखी थी कि जब हम दूध बॉयल करते हैं तो उसके अंदर अगर इस तरह से 1 कप डाल के रख दिया जाए, तो दूध बाहर जब उसको बॉयल आता है ना तो बाहर नहीं गिरता है। तो मैंने सोचा कि चले मैं भी ट्राई करके देखती हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं क्या है, ये वाली ट्रिक जो है ये काम करती है या कि बस ऐसे ही है। तो यहाँ पे मैंने भी दूध बॉयल करने के लिए रख दिया है, और उसमें 1 अदद कप रख दिया है, और मीडियम आँच है जिस पे मैं दूध बॉयल करती हूँ, बिल्कुल मीडियम आँच पे ही मैंने इसको रखा हुआ है। और यहाँ पे आहिस्ता-आहिस्ता दूध बॉयल होने की कंडीशन में है, तो हम देखेंगे कि आया ये वाली ट्रिक जो है कि मग रखने से दूध बाहर की तरफ नहीं आता है, काम करती है कि नहीं करती है। तो अगर तो ये करती है इस तरह से काम, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है, क्योंकि ये अक्सर मसला हमारे साथ पेश आता है कि ज़रा हमारा ध्यान इधर-उधर होता है ना, तो दूध बॉयल होके नीचे गिर जाता है। तो फिर हम इस तरह से कप को ऐड करके दूध में, तो अपने दूध को बचा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपकी आँखों के सामने है कि मैं पास बिल्कुल खड़ी हुई थी, लेकिन बिल्कुल हल्की आँच पे मैंने रखा हुआ है। आप नीचे देख रहे हैं चूल्हे के, आपको आँच भी नज़र नहीं आ रही होगी, लेकिन दूध बिल्कुल गिरने के दर पे था, जो कि मैंने जल्दी से उसको कवर कर लिया है। तो इसका मतलब है कि ये वाली ट्रिक जो है ना, बिल्कुल भी काम नहीं करती है कि कप डालने से दूध आपका बॉयल होने से बच जाएगा। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ यहाँ पे शहद को टेस्ट करने का तरीका बताऊँगी। जैसे दूध हमारे घरों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो जैसे अब सर्दी का मौसम आ गया तो शहद का इस्तेमाल भी मुख्तलिफ़ मक़ासद के लिए इसका जो है ना घर में यूज़ होता है। तो अगर तो शहद में मिलावट हो तो फिर इसकी अफ़ादियत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो फिर क्या करना है कि हम शहद को कैसे मालूम करें कि ये ख़ालिस है? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैंने लिया है एक छोटे से बर्तन में थोड़ा-सा पानी। तो बहुत ही सिंपल से टेस्ट से हम मालूम कर सकते हैं, क्या है जो हम शहद यूज़ कर रहे हैं वो ख़ालिस है या कि उसमें चीनी वग़ैरह की मिलावट की हुई है। तो ये मेरे पास शहद है जो कि मैंने वैसे ही चमचीर की बोतल में डाल के रखा हुआ है। तो 1 चम्मच के बराबर मैंने ये पानी के अंदर ये शहद डाल दिया है, और अब मैं इसको कम से कम 10 से 15 मिनट इसी तरह से पड़ा रहने दूँगी।
اگر تو اس کے اندر چینی کی ملاوٹ ہوگی تو وقت گزرنے کے ساتھ جو چینی ہے اس کے اندر ڈیزولو ہو جائے گی پانی کے اندر۔ لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تقریباً 15 منٹ بعد میں نے یہ اوپر سے سارا پانی نتھار لیا ہے، اور جو میں نے 1 چمچ شہد ڈالا تھا وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل اس کی بیس میں ایسے کے ایسے بیٹھا ہوا ہے، یعنی بالکل بھی اس پانی کے اندر ڈیزولو نہیں ہوا ہے۔ یہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے چمچ کے ساتھ اس کو کلیکٹ کی ہے، تو بالکل اسی طرح ہی وہ نیچے موجود ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یہ جو میرے پاس فی الحال جو شہد ہے وہ تو بالکل خالص ہے۔ اگر اس میں چینی کی ملاوٹ ہوگی نا تو وہ پانی کے اندر ڈیزولو ہو جائے گا، تو ہم اس ٹیسٹ سے اس طرح سے شہد کے خالص ہونے کا پتہ کر سکتے ہیں۔ تو اگلی ٹپ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جو ہم آٹا استعمال کرتے ہیں گھر میں، اور ہر گھر میں ہی استعمال ہوتا ہے، تو آیا کیا وہ بھی ہم صحیح والا آٹا استعمال کر رہے ہیں؟ کیونکہ آٹے میں بہت زیادہ ملاوٹ ہوتی ہے، بھوسے کی ملاوٹ کر دیتے ہیں۔ جو لوگ تو گندم خود لے کے تو پسواتے ہیں ان کے ساتھ تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا، لیکن جو شاپ سے آٹا لے کر آتے ہیں نا، تو اکثر شاپ والے جو ہوتے ہیں آٹے کے اندر بھوسے کی ملاوٹ کر دیتے ہیں۔ تو اس کا ٹیسٹ کرنے کے لیے کیا جو ہم آٹا یوز کر رہے ہیں اس کے اندر ملاوٹ ہوئی بھی ہے کہ نہیں، تو اس کا بھی بہت سمپل سا ٹیسٹ ہے۔ اس طرح سے جو بھی آپ آٹا استعمال کر رہے ہیں تھوڑی سی مقدار میں پانی کے اندر اس طرح سے ڈیزولو کر کے اس کو رکھ دینا ہے۔ تو اگر تو اس کے اندر بھوسے کی ملاوٹ کی گئی ہوگی نا تو وہ سارا، کیونکہ وہ لائٹ ہوتا ہے اور پانی کے اوپر تیرنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ سارا پانی کی اوپر آ جائے گا۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں پانی بالکل نتھر کے اوپر آ گیا ہے، لیکن کسی قسم کی بھی اوپر ملاوٹ نہیں، کیونکہ ہم تو خود گندم کا آٹا پسواتے ہیں اپنی خود کی گندم لے کے، تو اس لیے اس آٹے میں تو خیر کسی قسم کی ملاوٹ نہیں ہے، لیکن اگر ہوئی ہوتی نا تو ساری وہ جو بھی تھے وہ اوپر ذرات آ جانے تھے پانی کے، اور آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بالکل پانی صاف تھا، کسی قسم کی اس کے اندر ملاوٹ نہیں ہے۔ تو ہم اس طرح سے آٹے کی ملاوٹ بھی استعمال جو ہے نا جان سکتے ہیں، اور اگر ایسا ایشو ہو تو پھر آپ اس شاپ کو چھوڑ کے کسی اور دوسری شاپ سے آپ خالص آٹا لے کر آئیں، کیونکہ اگر ہم اس طرح سے ملاوٹ والا آٹا کھائیں گے تو یہ بھی ہماری صحت کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو میری اگلی اور لاسٹ ٹپ بہت ہی زبردست اور بہت ہی کمال کی ہونے والی ہے، اور یہ خاص طور پہ ان ماؤں کے لیے جو اپنی بچیوں کو روٹیاں بنانا سکھا رہی ہیں، یعنی ابھی اس مراحل میں ہیں کہ وہ سیکھ جائیں کہ کس طرح سے روٹیاں بنائیں۔ تو چھوٹی بچیوں کا زیادہ جو روٹی بنانے کا ایشو آتا ہے وہ سب سے پہلے یہ آتا ہے کہ پیڑا ان کو بنانا نہیں آتا ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ سمپل ہم کس طرح سے ایک بوٹل کی مدد سے بہت ہی آسان طریقے سے اس طرح سے پیڑے بنا سکتے ہیں، کیونکہ جب تک پیڑے گول نہیں بنیں گے تو روٹی بھی گول نہیں بنے گی، تو یہ بہت مشکل ہوتا ہے بچیوں کے لیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کو بھی کوئی جلدی ہو، خاص طور پہ اگر فریج کا آٹا ہے اور آپ نے اس طرح سے آلو والی یا مولی کے پراٹھے بنانے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں 2 چھوٹے چھوٹے پیڑے چاہیے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ کو جلدی ہو تو آپ اس طرح سے ایک چھوٹی بوٹل کاٹ کے اپنے پاس رکھیں، اور ہاتھ کے ہاتھ ساتھ ساتھ ہی اس طرح سے پیڑے بناتے جائیں، اور جلدی جلدی آپ پراٹھے بناتے جائیں۔ اور اس میں کوئی بھی ایشو نہیں ہے کہ روٹی اس میں اسے پیڑے سے بنے گی نہیں، بالکل ویسی ہی روٹی بنتی ہے جیسے ہم ہاتھ سے کیے ہوئے پیڑے کے ساتھ بناتے ہیں۔ تو آپ کے سامنے میں نے یہاں پہ چھوٹی بوٹل کے ساتھ یہ 2 چھوٹے چھوٹے پیڑے بنائے ہیں۔ ایسا کرنے سے کیا ہوگا کہ ٹائم کی بہت زیادہ بچت ہو جائے گی، اور ہمیں کسی بھی قسم کی پریشانی کا بھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ خاص طور پہ فریج کا آٹا جو ہوتا ہے نا وہ ٹھنڈا ہوتا ہے، اور جب ہم اس کے پیڑے کر کے رکھتے ہیں نا تو اس کو بہت زیادہ بال آ جاتے ہیں، اور پھر اس سے روٹی جلدی جو ہے نا وہ بنتی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ پہلے میں نے 2 چھوٹے پیڑے بھی بنائے ہیں چھوٹی بوٹل کے ساتھ، اور اس کے ساتھ اسی طرح سے روٹی بیلی ہے، اور بالکل صحیح روٹی بنی ہے، کوئی اس میں کسی قسم کا بھی فرق نہیں آیا کہ کوئی اس پیڑے سے روٹی بنے گی نہیں یا کوئی اس میں مسئلہ آئے گا۔ تو اسی طرح سے اگر ہم نے بڑی روٹی بنانی ہے، سمپل سادہ روٹی بنانی ہے، تو بڑی بوٹل آپ لے لیں اور اس کو کاٹ کے تو اس طرح سے آپ بڑا پیڑا بھی اس میں سے بنا سکتے ہیں۔ یہ بہت طریقہ آسان ہے، آپ کے ہاتھ بھی درد نہیں کریں گے، پیڑا بھی جلدی بن جائے گا، اور روٹی بھی پرفیکٹ بنے گی، گول مٹول سی روٹی بنے گی، کیونکہ پیڑے گول مٹول بنتے ہیں اس سے۔ اگر آپ نے بڑی روٹی بنانی ہے تو اس کے لیے خیر آپ بڑی بوٹل کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس اسٹیل کا گلاس ہے تو آپ اس سے بھی یہی ٹرک جو ہے نا اس سے بھی کر سکتے ہیں، اسٹیل کے گلاس کے ساتھ بھی آپ اس طرح سے گول پیڑا بنا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی جی میری آج کی ٹپس، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ پسند آئے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور جو بھی نئے ہیں میرے چینل پہ، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں جی۔ اور نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا جی، میں بھی انشاءاللہ اپنی دعا میں یاد رکھوں گی۔ اللہ حافظ۔